हुकूमत ने एक ऐसा कड़ा अवाम को पहनाने के लिए तैयारी कर ली है। एक बिल लाया जा रहा है, पंजाब कंट्रोल ऑफ हैबिचुअल ऑफेंडर एंटी सोशल बिहेवियर 2026। इसमें सरकारी मुलाजमीन ये फैसला करेंगे कि उस बंदे के साथ क्या करना है, उसका कड़ा उतारना है या नहीं उतारना। वो कड़ा जो उसकी इंफॉर्मेशन 3 महीने तक के लिए उन लोगों तक देगा जिन लोगों ने वो कड़ा पहनाया, चाहे वो खाएगा, चाहे वो पिएगा, चाहे वो नहाएगा, बैठेगा, जो भी काम करेगा। मीन जब पर्सनल काम भी होंगे तो वो भी सारी की सारी इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड हो दी जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं इरफान अकबर। हमारे बुजुर्ग बड़े सियाने थे, वो हमें बताते थे कि बेटा जो अंग्रेज़ है ना, अंग्रेज़ हमसे भी बहुत ज़्यादा सियाना है और वो मुस्तकबिल में होने वाले वाक़यात को या मुस्तकबिल में होने वाली प्रेडिक्शंस करता था। वो माजी को तो छोड़े, माजी को मिला के मुस्तकबिल में आने वाले हालात को बता देता था। ख़ास तौर पे अंग्रेज़ ने एक मूवी बनाई, उस मूवी में ये दिखाया गया कि लोगों के जो कारनामे, जो उनके करतूत थे, वो उनके माथे पे एक स्क्रीन की शक्ल में दौड़ते थे, जिनको रैंकिंग दी जाती थी और उस रैंक के मुताबिक उनकी एज होती थी। जब वो कोई भी गलत काम करते थे तो उनका रैंक कम हो जाता था और इस तरह कम होते होते वो मर जाते थे। और इस तरह एक और जगह पे भी दिखाया गया था जिसमें बताया गया उनके बालों पे एक ऐसा बेल्ट, एक ऐसी पट्टी, एक ऐसा कड़ा पहनाया जाता था। उस कड़े पर उनकी वो जो एज होती थी वो लिखी हुई होती थी। वो किसी को एज दे भी सकते थे, ले भी सकते थे। और उसके बाद अगर उन्होंने कोई खाना वगैरह खाना है तो उस खाने का जो बिल है वो भी अपनी एज को कम करवा के पे कर सकते थे। तो इसी तरह का एक कड़ा पंजाब हुकूमत ने हमारे लिए भी तैयार कर लिया है। हमारी मरियम नवाज साहबा की हुकूमत ने एक ऐसा कड़ा अवाम को पहनाने के लिए तैयारी कर ली है। एक बिल लाया जा रहा है, पंजाब कंट्रोल ऑफ हैबिचुअल ऑफेंडर एंटी सोशल बिहेवियर 2026, जिस बिल के मुताबिक एक ऐसा, ये दूसरी बार ऐसा हुआ है, ये पहला बिल नहीं है, ये दूसरा बिल ऐसा पेश किया जा रहा है जिसके मुताबिक अगर कोई भी शख्स किसी भी कार्रवाई में मुलविस हुआ, जैसा कि 38 पॉइंट ऐसे दिए गए जिनके मुताबिक अगर उन पॉइंट्स को किसी ने वायलेट किया तो उस शख्स की जो आइडेंटिटी है उसको 3 महीने के लिए हज़फ कर लिया जाएगा, मतलब कि उसको मिटा दिया जाएगा और उसको एक ऐसा कड़ा पहना दिया जाएगा जिस कड़े के मुताबिक उसकी तमाम की तमाम जो इंफॉर्मेशन होगी वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मीन के पंजाब हुकूमत के पास जाएगी। और ये फैसला कौन करेगा? सिर्फ और सिर्फ सरकारी मुलाजमीन करेंगे, मतलब कि सीटीडी, एसीज, डीसीज ये फैसला करेंगे। और ये फैसला जब हो जाएगा उनको कड़ा पहना दिया जाएगा। किसी भी बंदे को जो वायलेट करेगा तो वो उस कड़े को उतार नहीं सकता। अगर उतारने की कोशिश करेगा या फिर अदलिया के पास जाएगा और उसको डिफेंस करने के लिए किसी भी अदालत के पास इस तरह का कोई इख्तियार नहीं होगा कि वो उस चीज़ को वापस ले सके, उस हुक्म को वापस ले सके जो एक सरकारी मुलाजिम ने, या फिर एक कमेटी बनाई जाएगी जिसमें सरकारी मुलाजमीन ये फैसला करेंगे कि उस बंदे के साथ क्या करना है, उसका कड़ा उतारना है या नहीं उतारना। वो कड़ा जो उसकी इंफॉर्मेशन 3 महीने तक के लिए उन लोगों तक देगा जिन लोगों ने वो कड़ा पहनाया, चाहे वो खाएगा, चाहे वो पिएगा, चाहे वो नहाएगा, बैठेगा, जो भी काम करेगा। मीन जब पर्सनल काम भी होंगे तो वो भी सारी की सारी इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड हो दी जाएगी। और उसके बाद उस शख्स का पासपोर्ट उसको ब्लॉक कर दिया जाएगा, उसके मोबाइल को ब्लॉक कर दिया जाएगा, उसकी सिमों को ब्लॉक कर दिया जाएगा, उसके जितने भी सोशल मीडिया अकाउंट्स होंगे उनको ब्लॉक कर दिया जाएगा। और अगर किसी भी शख्स ने कोई भी अपील किसी भी अदालत में दायर की तो उसको उसी वक्त मनसूख कर दिया जाएगा और उस किसी भी जज के पास इसको ख़त्म करने का कोई भी पावर नहीं है और ना ही किसी को कोई इस तरह की अहलियत दी जाएगी। तो ये एक ऐसा काला कानून लाया जा रहा है जो सिर्फ और सिर्फ हमारी आज़ादी पर एक डाका है। जो पहले भी एक डाका इन्होंने मारने की कोशिश की थी, जो टेली कम्युनिकेशन एक्ट, जो कि एक प्राइवेट कॉर्पोरेशन को हमारे ऊपर लाने और हमारे ऊपर लादने की कोशिश की गई है, जिसको कमेटी बना के अब उसको उसी कमेटी में घुमा फिरा दिया गया है। अब देखते हैं उसको पास किया जाता है। अब दूसरा एक बिल लाया गया है और बिल पे बिल आते जा रहे हैं। अवाम के हालात वो मुसलसल ही बिगड़ रहे हैं। एक मुल्तान में एक वाकया ऐसा पेश आया जिसमें एक बंदा, एक बुजुर्ग अपने बेटे को एक घर में चारपाई पे बिछाने वाली चादर में लपेट के आ गया, क्योंकि वो बेचारा फौत हो गया था उसका बेटा, और उसके पास उसके बेटे को पहनाने के लिए कफन तक नहीं था। वो शख्स जब कब्रिस्तान में लेके गया तो पुलिस वहां पहुंची और पुलिस ने उसके कफन दफन का इंतजाम किया। हालात ये चल रहे हैं और हम लोग ये ऐसे बिल पेश कर रहे हैं जिसमें अवाम को और निचोड़ा जाएगा और अवाम के ऊपर और सख्ती की जाएगी। देखते हैं इसमें कौन कौन से ऐसे अवामिल हैं, कौन कौन से ऐसे गलत हरकत हैं जो हम करेंगे, हम पकड़े जाएंगे और हम हैबिचुअल मतलब कि हम एक आदि मुजरिम कहलाए जाएंगे। और जब आदि मुजरिम कहलाए जाएंगे तो हमारे हकूक सारे के सारे हज़फ कर लिए जाएंगे। जो हमें गवर्नमेंट देती है, जो कुछ भी हमें सहूलियत मिलती है, वो नहीं मिलेंगी, पूरे 3 महीने के लिए हमें हज़फ कर ले। पहला तो है कि अगर हम किसी भी पब्लिक प्लेस पर या किसी भी बंदे को कोई गाली देते हैं, जैसा कि हमारे पंजाब में रिवाज है कि हम
ہر بات کرنے سے پہلے، ہر صلاح دینے سے پہلے بھی بندے کو گالی دے دیتے ہیں. ایک پیار محبت کی نشان چھوڑیں اس بات کو، بے شک وہ چیز غلط ہے، مگر ایک روش، ایک رواج بن چکا ہے، ایک ایسا نام بن گیا ہے جو مٹانا تھوڑا مشکل ہے، لیکن آہستہ آہستہ لوگوں میں شعور آئے گا تو ختم ہوگا. اچانک سے اس کو ختم کرنے کی ٹھان لی گئی ہے، اور اس کے مطابق اگر ہم کسی بھی شخص کو گالی دیتے ہیں تو وہ شخص رپورٹ کروائے گا، اور بیٹھے ہوئے جتنے بھی سرکاری اہلکان ہوں گے اسی وقت فوراً ہمیں ایک عادی مجرم قرار دے دیں گے. ہاں، آپ کو ایک چانس ملے گا، اور جب دوسرا چانس آئے گا تو آپ عادی مجرم بن جاؤ گے، اور اس کے بعد آپ کو یہ سزا 3 مہینے کے لیے بھگتنا پڑے گی، جو آپ کا رائٹ، تو آپ کے تمام حقوق حذف کر لیے جائیں گے. اس کے بعد اگر پبلک پلیس پر اگر ہم نے کوئی بھی کسی بھی قسم کی بدتمیزی کی یا پھر کسی بھی ٹرانسپورٹ کو روکنے کی کوشش کی، جیسا کہ ہم احتجاج کرتے ہیں، ہمارے نعرے، ہمارے مطالبے منظور کرو، تو ہمارے ساتھ ایسا ہوگا، ہمیں عادی مجرم بنا دیا جائے گا، اور پھر ہم سے وہ ایک کڑے کی ڈیمانڈ کی جائے گی، اس کو پہنا دیا جائے گا، اور اس کے بعد وہ سارے کا سارا ریکارڈ عوام کا حکومت کے پاس جائے گا، سرکاری بندے یہ فیصلہ کریں گے. اس کے بعد اگر کوئی ہم نے آرگنائزیشن بنا رکھی ہے جس میں زکوٰۃ و صدقات لیے جاتے ہیں، جس میں کھالے کھراوڑے لیے جاتے ہیں، وہ بھی اب ہمارے خلاف استعمال ہوں گے. اگر ہم نے کسی بھی غلط ذرائع سے کوئی یہ دولت اکٹھی کی ہے تو یا پھر کوئی بھی فنڈ اکٹھا کیا ہے تو ہم پہ بھی ایک مقدمہ چلایا جائے گا جو ڈیسائیڈ کرے گی حکومت وقت یا پھر وہ سرکاری اہلکار، وہی ہمارے نصیب کا فیصلہ کریں گے کہ ہم نے کون سا نیک کام کرنا ہے یا کون سا برا کام کرنا ہے. یہ تھی موٹی موٹی انفارمیشن جس میں ایک قانون لایا جا رہا ہے، اور اس قانون کے مطابق ہم لوگ پکڑے جائیں گے. اگر ہم ان کے کہنا نہیں مانتے تو ہم بھی اس کالے قانون کی زد میں آئیں گے جو کالا قانون پاس ہونے کے لیے پنجاب اسمبلی میں آیا. لیکن افسوس اس بات کا کہ پنجاب اسمبلی کے جو سپیکر تھے اس کو بھی پتہ نہیں تھا کہ اس بل میں لکھا کیا ہے، یا پھر اس کا جو مسودہ پیش کیا جاتا ہے اس کو اس مسودے کا پتہ ہی نہیں تھا. جب اس نے دیکھا، انفارمیشن دیکھی، تو اس نے کہا کہ یہ تو ایک ہمارے جو حکومت ہے وہ لوگوں کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور یاد رکھیں، سپیکر جو ہوتا ہے وہ منتخب کردہ حکومت کی طرف کا ان کا ایک نمائندہ ہوتا ہے، یا اسی پارٹی کا ایک بندہ ہوتا ہے جس نے اپوزیشن کو بھی سنبھالنا ہوتا ہے، اپنی پارٹی کو بھی سنبھالنا ہوتا ہے، تمام کے تمام جتنی بھی پارٹیز ہوتی ہیں ان کو سننا ہوتا ہے، ان کے حقوق کے بارے میں، اور ان کے کوئی بھی تحفظات ہیں ان کو سننا ہوتا ہے اور ان کو عمل کرنا ہوتا ہے. اور وہ اس جتنی بھی پنجاب اسمبلی ہے اس کا وہ ایک وقت کا مالک ہوتا ہے اور ایک فیصلے کر رہا ہوتا ہے، ایک قسم کا وہ جج ہوتا ہے. لیکن اس کو بھی پتا نہیں تھا، افسوس کہ ایک ریٹائرڈ جج جس نے یہ بل پیش کیا، اور اس نے یہ بھی بتایا کہ مریم نواز صاحبہ کی خواہش بھی اس بل میں ہے، تو اس بندے نے وہ خود اب حکومت میں آ کے حکومت کے بھی مزے لینا چاہ رہا ہے. پہلے جوڈیشری میں تھا، اس نے وہ بھی مزے لے لیے، تو اب جوڈیشری کے بھی جتنے بھی حقوق ہیں وہ سارے کے سارے حذف، جتنے بھی ان کے پاس رائٹس تھے، جتنے بھی پاور تھی، ساری کی ساری پہلے تو ختم کر دی گئی. وہ ایک جناب آئینی عدالت بنائی گئی. اس آئینی عدالت میں جو سپریم کورٹ کا جج تھا جس کو ہم کہتے تھے چیف جسٹس، جس کے پاس دا پاور آف سو موٹو تھی، مطلب کہ سو موٹو پاور، مطلب کہ کوئی بھی فیصلہ وہ خود کر سکتا تھا اور کسی بھی فیصلے پہ نظر ثانی کروا سکتا تھا، اس کی پاور تھی. کیونکہ ایک ستون تھا یہ حکومت کا، یہ ایک جمہوریت کا ایک ستون کرایا جاتا تھا، ہمارے ادارے، ہماری حکومت، اور اس کے بعد ہماری جوڈیشری. لیکن جوڈیشری کی پاور، جو جوڈیشری کا ستون تھا وہ تو گرا دیا گیا ہے. اب جسٹ ادارے بچے ہیں اور حکومت بچی ہے جو یہ بل پاس کروا رہے ہیں اپنی مرضی کے، اور اس کے بعد عوام کے اوپر یہ ساری کی ساری مصیبت لادی جا رہی ہے. اینڈ پہ عوام ہی قصوروار ٹھہرائی جائے گی اور عوام ہی ماری جائے گی. سلام.